इंतखाबात 2024 के हवाले से रिटर्निंग अफसरान का काम खत्म। फैसलाबाद से उम्मीदवारों के फॉर्म 49 जारी कर दिए गए। नताइज पर एतराज की सूरत में उम्मीदवार अदालत के जरिए दोबारा गिनती करवा सकते हैं। इलेक्शन कमीशन 22 फरवरी से पहले नोटिफिकेशन जारी करेगा। इसके बाद सियासी जमातों को मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट होगी। अपडेट कर रहे हैं आपको। आम इंतखाबात 2024 रिटर्निंग अफसरान का काम खत्म। फैसलाबाद से उम्मीदवारों के फॉर्म 49 जारी। नताइज पर एतराज की सूरत में उम्मीदवार अदालत के जरिए दोबारा गिनती करवा सकते हैं। इलेक्शन कमीशन 22 फरवरी से पहले नोटिफिकेशन जारी करेगा। इसके बाद सियासी जमातों को मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट होगी। इस हवाले से मजीद क्या अपडेट्स हैं अब्दुल रहमान से जानते हैं। अब्दुल रहमान बताइएगा। फैसलाबाद से 31 हल्कों के बारे में फॉर्म 49 जारी किए जा चुके हैं। रिटर्निंग अफसरान का बज़ाहिर काम अब खत्म हो चुका है। उनके एंड पर जितने भी फॉर्म थे उनकी जानिब से जारी किए जा चुके हैं। अब इसके बाद इलेक्शन कमीशन के पास ये फॉर्म 49 जाएंगे और वहाँ से गजट नोटिफिकेशन होगा। बाकायदा तौर पर कौन से उम्मीदवार जीते हैं, किस पार्टी के हैं, कोई इंडिपेंडेंट है तो उसको मोहलत दी जाएगी कि वो 3 दिनों में जमात अपनी अनाउंस करे। तो ये 2 हफ्तों में प्रोसीजर होगा। अभी 1.5 हफ्ता बाकी है, 3 दिन गुजर चुके हैं। तो इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन 20-21 फरवरी तक जो है वो नोटिफिकेशन तमाम जारी कर देगा, कितनी पार्टी के कितने उम्मीदवार हैं। आपको बता रहे हैं कि रिटर्निंग अफसरान का काम खत्म हो गया। किसी भी उम्मीदवार को नताइज पर एतराज नहीं हुआ तो अदालत के जरिए दोबारा गिनती होगी। अपडेट करें आपको इसी हवाले से। आम इंतखाबात 2024 रिटर्निंग अफसरान का काम खत्म। फैसलाबाद से उम्मीदवारों के फॉर्म 49 जारी। नताइज पर एतराज की सूरत में उम्मीदवार अदालत के जरिए दोबारा गिनती करवा सकता है। इलेक्शन कमीशन 22 फरवरी से पहले नोटिफिकेशन जारी करेगा। इसके बाद सियासी जमातों को मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट होगी। अपडेट कर रहे हैं आपको। आम इंतखाबात 2024 के हवाले से रिटर्निंग अफसरान का काम खत्म। हमें दोबारा से ज्वाइन किया है अब्दुल रहमान ने। जी बताइएगा। फॉर्म 49 का इजरा किया जा चुका है और अब इसके बाद इलेक्शन कमीशन की जुम्मेदारी है कि यहाँ पर वो 2 हफ्तों में नोटिफिकेशन जारी करेगा। फिर 3 हफ्तों में जो है वो असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा और कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के इजलास बुलाने के हवाले से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। फरवरी के आखिर में उम्मीद है कि इजलास बुलाया जाएगा और 20-21 फरवरी तक इलेक्शन कमीशन की जानिब से तमाम तक नोटिफिकेशन का इजरा कर दिया जाएगा और उसके मुताबिक जो मखसूस नशिस्तें हैं वो 3 दिनों में जब आज़ाद उम्मीदवार अपनी पार्टी ज्वाइन कर लेंगे तो उनको मखसूस नशिस्तों के हवाले से भी बता दिया जाएगा किस पार्टी की कितनी बनती है। और पंजाब में जो फार्मूला बनाया गया उससे तकरीबन 4.25 सीटों पर एक जो वो खवातीन की नशिस्त मिलेगी। तो बहरहाल ये तकरीबन 20% तक बनता है। 100 सीटों पर जो वो 20 रिजर्व सीटें मिलेंगी जिसमें खलीफों की भी होंगी और इसके अलावा खवातीन की भी होंगी। तो इसमें आम बात यह है कि जिस भी उम्मीदवार को कोई भी मसला है तो वो अपनी गिनती के लिए अदालत से रुजू कर सकता है। फैसलाबाद से हाफिज अताउल्लाह जो जफर इकबाल नाजरा से आ रहे हैं उन्होंने अदालत से रुजू कर रखा है कि यहाँ पर दोबारा गिनती की जाए। 300 वोटों से जो आ रहे हैं जबकि जो उनके हल्के में मुस्तरद वोट हुए हैं उसकी तादाद ज्यादा है। जबकि दूसरी तरफ इसी तरह से हाफिज मुमताज जो शहबाज बाबर गुजर से आ रहे हैं उन्होंने भी अदालत से रुजू कर रखा है कि उनके जो फॉर्म 45 है उसके मुताबिक गिनती में वो जीते हुए हैं। जबकि फॉर्म 47 और फॉर्म 49 जो है वो करवा दिया गया। बादल परवेज गुज्जर ने भी हाईकोर्ट से रुजू कर रखा है कि वो इलेक्शन जीत गए तो फॉर्म 45 के मुताबिक। जबकि जब रिटर्निंग अफसरान ने फॉर्म 47 बनाया तो जो है वो राव कश्यप को हटा दिया गया। तो उस तरह से खालिद परवेज गिल जो नून लीग के उम्मीदवार हैं उनकी जानिब से भी ये दोबारा गिनती करवाई गई है और उसके मुताबिक भी वो अभी तक जो है वो मुश्किल से 2-4 हम उसकी जानिब से भी अदालती चाराजोई की कॉल दी गई है क्योंकि वो भी पूरे मार्जिन के साथ आ रहे हैं। तो जितने भी पूरे मार्जिन के साथ उम्मीदवार आ रहे हैं उनकी जानिब से अदालती कार्रवाई जो है वो शुरू कर दी गई है। जबकि जो ज्यादा लीड के साथ आ रहे हैं उम्मीदवार उनकी जानिब से अभी तक कोई भी हलचल सामने नहीं आता कि ताहम अब रिटर्निंग अफसरान का काम खत्म हो गया। तो इसके बाद जो ये किसी भी उम्मीदवार को कोई भी एतराज होगा तो अदालत से प्रूव कर सकेगा। दोबारा गिनती के हवाले से होगा, फॉर्म 45 के हवाले से होगा। तो ये अब काम इलेक्शन कमीशन और अदलिया की जानिब से ही किया जाएगा। रिटर्निंग अफसरान का बज़ाहिर काम खत्म हो चुका है। जी आरोज का काम खत्म हो गया। फॉर्म 49 जारी कर दिए गए। इस हवाले से तफसीलात अब्दुल रहमान हमें अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। टोबा टेक्सिंग में कौमी असम्बली की 1 और सूबाई असम्बली के 2 हल्कों के लिए वोटों की गिनती का अमल आज मुकम्मल किया जाएगा। उम्मीदवारों की जानिब से रिटर्निंग अफसरान को दोबारा गिनती की दरख्वास्त दी गई थी। मुबशर हसन नकवी से तफसीलात जानेंगे। बताइएगा मुबशर।
कुल टोबा टेक्सिंग में 3 उम्मीदवारों की जानिब से वोटों की दोबारा गिनती की दरख्वास्त दी गई थी, जिसमें हल्का NA 106, PP 121 और 122 के उम्मीदवार थे, जिन्होंने वोटों की दोबारा गिनती की दरख्वास्त अपने अपने रिटर्निंग अफसरान के दफातर में जमा करवाई थी। तमाम बताया जा रहा है कि आज इन तीनों हलकों की वोटों की गिनती का अमल आज मुकम्मल किया जाएगा। NA 106 से आज़ाद उम्मीदवार खालिद नवाज सदराइच ने दोबारा वोटों की गिनती की दरख्वास्त दी थी और इसके साथ साथ PP 121 से सईद अहमद सईदी की जानिब से वोटों की दोबारा गिनती की दरख्वास्त दी गई थी, जबकि PP 122 से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मोहम्मद अयूब गादी की जानिब से भी दोबारा वोटों की गिनती की दरख्वास्त दी गई थी। तहम टोबा टेक्सी में ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक तीनों रिटर्निंग अफसरान आज जो है वो तीनों हलकों के जो उम्मीदवारों की जानिब से दी गई दरख्वास्तें थीं उस पर वोटों की गिनती का अमल जो है वो आज दोबारा मुकम्मल करेंगे। इस हवाले से आज टोबा टेक्सी में जो PP 121, 122 और NA 106 के रिटर्निंग अफसरान हैं उनके दफातर के बाहर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। तमाम ज़राए का ये कहना है कि हदायत जारी हो गई थी कि इन तमाम तर उनकी जानिब से जो दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं उस पर वोटों की गिनती का अमल जो है वो हर सूरत में आज मुकम्मल किया जाएगा। तहम जो हारने वाले उम्मीदवार थे उनका ये कहना था कि वोटों जी मुबशर, बहुत शुक्रिया आपका। और ये आपको बताएं, फैसलाबाद में नहरों की भल सफाई रीजनल इंतजामिया के लिए इम्तिहान बन गए। मुकर्ररा वक्त के बाद भी नहरों और खालों की भल सफाई ना की जा सकी। फैसलाबाद रीजन में भल सफाई का पहला मरहला 13 जनवरी को खत्म हुआ। भल सफाई का दूसरा मरहला 31 जनवरी तक मुकम्मल किया जाना था। अपडेट कर रहे हैं आपको, फैसलाबाद में नहरों की भल सफाई रीजनल इंतजामिया के लिए इम्तिहान। मुकर्ररा वक्त के बाद भी नहरों और खालों की भल सफाई ना की जा सकी। फैसलाबाद रीजन में भल सफाई का पहला मरहला 13 जनवरी को खत्म हुआ, जबकि दूसरा मरहला 31 जनवरी तक मुकम्मल किया जाना था। वकास अहमद बेग से मज़ीद तफसीलात जानते हैं, बताइएगा वकास। बिल्कुल, फैसलाबाद में नहरों में पानी खुश करने के बाद भल सफाई का कहा गया, लेकिन भल सफाई जो है वो ताहाल मुमकिन नहीं बनाई जा सकी। इस हवाले से अगर बात की जाए तो फैसलाबाद में कमिश्नर की जानिब से खसूसी हिदायत की गई थी कि रीजन भर में पहला मरहला जो है वो 13 जनवरी जबकि दूसरा मरहला 31 जनवरी तक मुकम्मल किया जाएगा और 31 जनवरी तक हर किस्म की बड़ी छोटी नहरों की भल सफाई जो है उसको यकीनी बनाया जाना था। लेकिन दूसरी जानिब सूरत हाल ये है कि फरवरी के 12 रोज़ भी गुजर चुके, लेकिन भल सफाई जो है वो यकीनी नहीं बनाई जा सकी। ख़ास तौर पे फैसलाबाद की मेन कैनाल रोड पर हम मौजूद है। मेन कैनाल रख ब्रांच से कहा जाता है, जहां भल सफाई के नाम पर एक पत्ता तक नहीं हटाया जा सका। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो नहर में पानी जो है वो मौजूद नहीं है, लेकिन इसके बावजूद कचरे और गंदगी के ढेर जो हैं ये रीजनल इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है कि 31 जनवरी तक भल सफाई का दूसरा मरहला मुकम्मल किया जाना था, लेकिन यहाँ पहला मरहला ही अभी तक शुरू नहीं हो सका। भल सफाई के हवाले से अगर बात की जाए तो 13 जनवरी तक जो है भल सफाई का पहला मरहला मुकम्मल होना था और नहर रख ब्रांच का गटवाला से लेकर अब्दुल्ला पुल तक का तमाम एरिया जो है उसको क्लियर किया जाना था और नहर से भल सफाई के नाम पे तमाम तर कचरा सीट जो है मट्टी हटाई जाना थी, लेकिन ताहाल ऐसा कुछ मुमकिन नहीं बनाया जा सका। जबकि दूसरा मरहला भल सफाई का 31 जनवरी तक मुकम्मल किया जाना था। आज 12 फरवरी हो चुकी, लेकिन इसके बावजूद जो है भल सफाई का अमल शुरू नहीं हो सका। फैसलाबाद केनाल रख ब्रांच पर तमाम तर इंतजामात जो हैं उनके हवाले से कहा गया था कि मुकम्मल है। रीजनल इंतजामिया कमिश्नर फैसलाबाद सिल्वर सईद की जानिब से कहा गया था कि बर वक्त जो है नहरों की भल सफाई को यकीनी बनाया जाएगा ताकि बर वक्त ना सिर्फ पानी छोड़ा जा सके बल्कि टेल के किसानों तक जो है वो पानी की अप्रोच यकीनी बनाई जा सके। ताहाल मौके पर ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं देता और रीजनल इंतजामिया इस तमाम तर मामलात पर जो है अपना मौक़िफ़ देने से भी गुरेज़ा है। जी वकास, बहुत शुक्रिया आपका। बुलेटिन में बात करें खाद बहरान के हवाले से। किसान परेशान, जंग में गैर मुल्की यूरिया की तकसीम से मुतल्लिक कोई पॉलिसी तय न हो सकी। खाद के हुसूल के लिए मंडियों में ताहाल काश्तकार परेशान। गंदम को तीसरा पानी लगाने के लिए काश्तकार ज़राअत के दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर हैं। अपडेट कर रहे हैं आपको, खाद बहरान, किसान परेशान, जंग में गैर मुल्की यूरिया की तकसीम से मुताल्लिक कोई पॉलिसी तय न हो सकी। खाद के हसूल के लिए मंडियों में ताहाल काश्तकार परेशान है। तफसीलात अवैस खान से जानते हैं। अवैस, बताइएगा। बिल्कुल, जंग में तरसील के हवाले से महकमा ज़राअत की जानिब से हिकमत अमली मज़ीद जो है वो सख्त की गई है। गैर मुतल्लिका अफराद से खाद को बचाने के लिए फ़र्दों का अमल जो लाजिम करार दिया गया है। इस हवाले से डिप्टी डायरेक्टर में साथ मौजूद भी इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, खादों की और वक्त तकसीम के हवाले से जो है वो क्या हिकमत अमली मॉनिटरिंग की जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
जैसा कि पिछले 3 साल से तकरीबन यूरिया खाद का जो क्राइसिस चल रहा है, उसको मद्देनज़र रखते हुए जो गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाई है कि जो भी फार्मर आएगा खाद लेने के लिए दुकानदार से, वो अपनी फ़र्द जो है ज़मीन की या फसल गंदम की गिरदौरी जो है वो दिखाएगा, उसके मुताबिक फिर उसको जो है खाद जो है दी जाएगी, ताकि इस क्राइसिस पे कंट्रोल किया जा सके, क्राइसिस पे काबू पाया जा सके। और इसमें हम तकरीबन काफ़ी हद तक कामयाब जा रहे हैं। और जंग में जो है इस वक्त इतना कोई क्राइसिस नहीं है, खाद का बिल्कुल आसानी से मिल रही है, कोई इतना रश नहीं है। और हमने गंदम की खाद जो है वो इस वक्त तक पूरी कर दी है, गंदम की पूरी खाद जो है वो मिल चुकी है। और अल्लाह के फजल करम से इस वक्त गंदम की जो हालत है फसल की वो भी बड़ी बेहतरीन है। और उम्मीद है अगर हालात साजगार, मौसमी हालात साजगार रहे तो हम अच्छी पैदावार हासिल करने में कामयाब होंगे। और नेक्स्ट जो क्रॉप आ रही है उसके लिए भी जो हमारी खादों का सिस्टम है वो इसी को हम कंटिन्यू करते हुए और ज़मींदारों को जो नोटिफाइड प्राइसेस हैं उस पर खाद की अवेलेबिलिटी को यकीनी बनाएंगे। बताइए इम्पोर्टेड खाद जो है उसके हवाले से क्या पॉलिसी का इजरा? हाँ जी, अभी तक उसकी पॉलिसी जो है पहले सुनी था कि वो कंपनियों को दे रहे हैं, लेकिन अभी तक पॉलिसी उसकी वाज़ेह नहीं हुई। इंशाल्लाह यूं ही वो पॉलिसी आएगी तो उसके मुताबिक वो भी जो है ज़मींदारों तक पहुँचेगी। कहने की तौर पर खाद को काबू। जी अवैस, बहुत शुक्रिया आपका। और कुछ बात करें यूटिलिटी स्टोर्स के हवाले से। चिन्योट और गिरदोनवा के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे का बहरान सर उठाने लगा। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन इंतजामिया फ्लोर मिल की करोड़ों रुपए की नादहिंदा। फ्लोर मिल्स ने आटे की सप्लाई बंद कर दी। 15 रोज से आटा नहीं मिल रहा, शहरियों की दुहाई। अपडेट कर रहे हैं आपको। चिन्योट और गिरदोनवा के यूटिलिटी स्टोर पर आटे का बहरान सर उठाने लगा। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन इंतजामिया फ्लोर मिल की करोड़ों रुपए की नादहिंदा। मजीद के अपडेट्स हैं बाबर मुनीर से जानते हैं। बताइए बाबर। बिल्कुल जी, यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन फ्लोर मिलों की करोड़ों रुपए की नादहिंदा है। पिछले 1 साल से मुस्लिम फ्लोर मिल के पैसे नहीं दिए गए, 50 लाख के करीब, जिस वजह से उन्होंने आटे की सप्लाई यहाँ की बंद कर दी है। और अब फैसलाबाद की जो मुख्तलिफ मिलें हैं वहाँ से आटा लिया जा रहा है और उनकी भी यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन जो इंतजामिया है वो 2.5 करोड़ रुपए से ज़ायद की नादहिंदा हो गई है, जिस वजह से अभी तक आटे की शदीद शार्टेज है और जो ख़रीदार हैं उन्हें शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जो दूर दराज से आते हैं उनका कहना है कि कभी उन्हें जो है वो आटा नहीं मिलता। 10-20 थैले होते हैं, हज़ारों की तादाद में यहाँ की आबादियाँ हैं, जिस वजह से उन्हें मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। शहरी मौजूद हैं, क्या कहेंगे? आटा लेने आया, आटा मिला है? जी आटा नहीं मिला जी, वो कहते हैं कि अभी आ ही नहीं रहा आटा। जो यहाँ आते हैं, मल्ला सगी कॉलोनी चिन्योट से आते हैं, ये हमारे घर के करीब यूटिलिटी स्टोर यही पड़ता है। तो जब भी आते हैं यहाँ 650 का थैला मिलता है। हम इसलिए आते हैं कि हम गरीब लोग हैं, यहाँ से आसान से खरीद सकते हैं। बाहर बाजार से ले तो 1500 रुपये का थैला है, तो जब यहाँ पहुँचते हैं यहाँ थैला मिलता नहीं है। हमारा हुकूमत वक्त से मुतालबा है कि आटे की फराहमी को यकीनी बनाया जाए और गरीब आवाम को जो है, गरीब तबके को रिलीफ दिया जाए। बिल्कुल जी, शहरियों का कहना है कि जब भी वो यहाँ पर आते हैं तो उन्हें आटा जो है वो नहीं मिलता, जिस वजह से उन्हें मसाइल का सामना करना पड़ा। दूसरी तरफ पिछले तकरीबन 1 साल से यही सूरत हाल है कि जो वफाकी हुकूमत है वो यूटिलिटी स्टोरों पर सस्ते आटे की फराहमी में बुरी तरह नाकाम नज़र आ रही है, जिस वजह से जो गरीब तबका है वो परेशानी का शिकार नज़र आ रहा है। उनका कहना है कि हज़ारों की नफूस पर आबादियाँ मुश्तमिल हैं और जब भी यहाँ पर आएँ तो 20-30 थैले आते हैं। जी अवैस, बहुत शुक्रिया आपका। बाबर हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। और यहाँ आपको बताएं, ऑल पाकिस्तान सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के आदादो शुमार। फैसलाबाद में सीमेंट के रेट 20 रुपए फी बोरी कम हो गए। जनवरी में सीमेंट की खेप सालाना बुनियादों पर 15% कम रही। तामीराती शोबे से वाबस्ता कारोबारी हजरात ने आने वाली हुकूमत से उम्मीदें लगा ली। अपडेट करें आपको, ऑल पाकिस्तान सीमेंट मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन की आदादो शुमार जारी। फैसलाबाद में सीमेंट के रेट 20 रुपए फी बोरी कम हुए। मजीद के अपडेट्स हैं, शराज भट्ट से जानते हैं। बताइएगा शराज। सीमेंट के रेट के हवाले से भी बात करें और उसकी खपत के हवाले से बात करें तो रेट भी एक तरफ कम होते दिखाई दिए और तवक्को की जा रही थी इलेक्शंस के बाद शायद रेट्स में जो है फौरन इजाफा होगा, लेकिन वो भी नहीं हुआ और इसके साथ साथ जो खपत है वो भी कम नजर आ रही है। बिलाल साहब, क्या कहेंगे? सीमेंट के रेट्स के हवाले से भी कुछ अपडेट्स कीजिएगा और थोड़ा सा खपत भी बताइएगा, इसकी खपत कम होने की वजह क्या है? सीमेंट का जो रेट है वो इलेक्शन से पहले तक कंपनी ने नोटिफिकेशन दे दिया था कि 1220 रुपये से दोबारा हम इसको 1250-40 के करीब लेके जा रहे हैं। तो लेकिन मार्केट में जो काम के हालात हैं वो इस वक्त तकरीबन जो है वो आप 100 में से लगा लें 10 से 15% काम चल रहा है। बकाया हमारे पास रोज़ की बेसिस के ऊपर लेबर के लोग आ रहे हैं काम के पूछने के सिलसिले में।
کام جو ہے وہ زیادہ تر ڈیڈ اور بند پڑے ہیں. بالکل یہ الیکشن کے بعد امید جاگی تھی کہ کام جو ہے وہ دوبارہ ایک دفعہ اٹھے گا, لیکن ابھی تک وہ صورتحال ویسے کی ویسے ہی ڈیڈ لیول پہ پڑی ہے. وہ اٹھا نہیں, کوئی فرق نہیں پڑا الیکشن کے بعد بھی. اور سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ سیمنٹ کا ریٹ 1220 سے اب الیکشن کے فوراً بعد جو ہے وہ 1250 پہ واپس چلا جائے گا. تو اس سے یہ ہوگا کہ جو آلریڈی ایک فضا بنی ہوئی ہے انویسٹ نہ کرنے کی, سرمایہ باہر نہ نکالنے کی, وہ برقرار رہے گی. جی وہ بالکل ابھی تک 100% برقرار ہے, اور ابھی آنے والے 1-2 مہینے تک بھی وہ نظر نہیں آ رہا کوئی بھی ایسا سکوپ کہ جو ہم مارکیٹ میں بہتری دیکھیں اور انویسٹمنٹ جو ہے وہ دوبارہ سے. اس وقت مارکیٹ کے اندر بوری کا ریٹ کیا ہے؟ اس وقت موجودہ جو آج کا ریٹ ہے وہ بلیک میں مل رہا ہے 1230 سے, لوگوں نے خود ساختہ جو ہے وہ 1250 کر دیا ہے. 1230 سے 1220 روپے میں سیمنٹ جو ہے وہ دستیاب ہے, یعنی اس میں 15 سے 20. جی شہراز, بہت شکریہ آپ کا. جنگ میں سیوریج کے میگا پروجیکٹ پر دوبارہ کام کا آغاز کر دیا گیا. ٹوبا روڈ پر 36 انچ ڈایا کی سیوریج لائن پر کام جاری. 93 کروڑ کے منصوبے پر عدم ادائیگیوں کے باعث کام بند ہوا تھا. اسی پر مزید بات کرتے ہیں بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے. بتائیے گا رمضان. جی بالکل, نگران حکومت کی کوششوں سے جھنگ کے اندر ورلڈ بینک کے تعاون سے منصوبوں کے اوپر کام جاری ہے. ہم اس وقت موجود ہیں ٹوبا روڈ پر, جہاں پر ریہیبلیٹیشن کا منصوبہ جو ہے اس کے اوپر تیزی سے کام مکمل کیا جا رہا ہے. علی آپ کو میرے کم میں اس وقت دکھا بھی سکتے ہیں کہ بھاری مشینری کے ساتھ جو ہے وہ 36 انچ ڈایا کی لائن جو ہے اس کو بچھایا جا رہا ہے. یہ منصوبہ عدم ادائیگیوں کے باعث جو تھا وہ التوا کا شکار تھا. اس کے باعث یہ ٹوبا روڈ کی لائن جو تھی وہ مکمل نہیں کی جا رہی تھی. حکومت کی جانب سے اور ضلعی انتظامیہ کی کوششوں سے اب اس کی ادائیگی جو ہے وہ یقینی بنائی گئی ہے, اور کروڑوں روپے ادا کرنے کے بعد دوبارہ سے متعلقہ کانٹریکٹر کی جانب سے اس وقت کام کیا جا رہا ہے. یہ لائن جو ہے وہ ٹوبا روڈ کے علاقوں کو سرو کرے گی, اور آگے جو ہے شوگر مل کے عقب میں بنایا جانے والا ڈسپوزل اسٹیشن جو ہے اس سے اس کو منسلک کیا جائے گا, جس سے ٹوبا روڈ کے اوپر موجود بہت سے علاقے جن میں خصوصی طور پر سیٹلائٹ ٹاؤن ہے, اس کے ساتھ ساتھ محلہ حسین آباد. جی رمضان, بہت شکریہ آپ کا. فیصل آباد چنیوٹ سرگودا روڈ کی بحالی کا منصوبہ التوا کا شکار. سڑک کی بحالی منصوبے کے لیے 2 ارب 95 کروڑ سے زائد کے فنڈز جاری کر دیے گئے تھے, لیکن اراضی نہ خریدی جا سکی. فیصل آباد چنیوٹ سرگودا روڈ بحالی کے لیے 3 ارب 49 کروڑ مختص ہیں. تفصیلات عمران اسلم سے جانتے ہیں. عمران, بتائیے گا. فیصل آباد چنیوٹ سرگودا روڈ کی بحالی کا منصوبہ التوا کا شکار ہو چکا ہے. 2 ارب 95 کروڑ سے زائد کے فنڈز لینڈ ایکوزیشن ایکٹ کے تحت جاری کیے گئے, لیکن تاحال فیصل آباد اور سرگودا سے مختلف حقوق سے اراضی کی خریداری کا عمل مکمل نہ ہو سکا. فیصل آباد سے 1254 کنال جو اراضی وہ خریدی جانی تھی, اسی طرح سرگودا سے بھی جو ہے وہ 67 کنال سے زائد اراضی خریدی جانی تھی, اور چنیوٹ سے 633 اور لالیاں سے 433 کنال سے زائد اراضی خریدی جانی تھی. اور یہ منصوبے کے لیے 3 ارب اور 75 کروڑ سے زائد کے فنڈ مختص ہیں, اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ان منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے. ابھی جو ہے وہ ہائی وے ڈپارٹمنٹ کو حکومت پنجاب کی جانب سے گزشتہ سال جو ہے وہ 2 ارب 95 کروڑ سے زائد کے فنڈ جاری کیے گئے, جس کے باعث جو ہے ہائی وے حکام جو ہے فیصل آباد اور سرگودا سے اراضی کی خریداری کا عمل مکمل نہ کر سکا, اور ایکسین ہائی وے چنیوٹ کی جانب سے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو مراسلہ جاری کرتے ہوئے صدا کی. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ آروس نے فارم 49 جمع کروا دیے. عمران, بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے. موسم بدلا, حکومتیں بدلی, مگر فیصل آباد کے مسائل نہ حل ہو سکے. صنعتی شہر کے متعدد شاہراہیں آگاہی سائن بورڈ سے محروم. کینال روڈ پر سائن بورڈ کا وجود ہی نہیں. سمندری روڈ پر نصب بورڈ بھی خستہ حالی کا شکار. شہریوں نے متعلقہ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو. فیصل آباد کے مسائل حل نہ ہو سکے. صنعتی شہر کی متعدد شاہراہیں آگاہی سائن بورڈ سے محروم ہیں. اس حوالے سے تفصیلات فصیح نقوی سے جانتے ہیں. فصیح, بتائیے گا. جی بالکل, یہ شہر فیصل آباد کی اہم اور مین شاہراہیں ہیں, جس کے اندر سمندری روڈ, کینال روڈ, ستیانہ روڈ, جڑا والا روڈ شامل ہے. ان سڑکوں کے شاہراہوں کے اوپر لگے جتنے بھی سائن بورڈز ہیں وہ خستہ حالی کا شکار ہیں, اور متعدد جگہ سے تو ویسے ہی جو ہے وہ تار لیے گئے تھے, اس کے بعد لگائے ہی نہیں گئے. اس وقت بھی ہم سمندری روڈ کے اوپر موجود ہیں. یہی روڈ آگے جا کے کینال روڈ کو لنک کرتی ہے. 3 سے 4 مقامات ایسے آتے ہیں جہاں پر سائن بورڈ لگے ہوتے تھے,
لیکن وہاں پر اب نہیں لگے اور جو لگے ہیں وہ بھی خستہ حالی کا شکار ہے، زنگ آلود ہو چکے ہیں۔ ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے جی؟ شہر کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کرتے ہیں، خستہ حال ہو چکے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں سر، یہ جب یہ چلتے ہیں یہ لڑکھڑاتے ہیں، یہ آدھا ٹوٹا ہوا ہے۔ حکومت کو چاہیے، اعلیٰ حکام کو چاہیے کہ ان کو ٹھیک کریں، شہر کی خوبصورتی کے لیے ان کو اچھا بنائیں۔ لوگ یہاں سے ایڈریس پوچھتے ہیں، ہم بتاتے ہیں تو اس میں مشکلات آتی ہے۔ ایک ٹوٹا ہوا ہے، دوسرا دیکھیں یہ لڑکھڑاتا ہے، یہ جب ہوا چلتی ہے تو لڑکھڑاتا ہے، یہ گرنے کے قابل ہے۔ یہ کینال روڈ کے اوپر بھی لگایا گیا تھا، وہ بھی اتار لیا گیا، اس کے بعد دوبارہ کبھی بھی نہیں لگایا گیا، اس کے اوپر کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں لگایا گیا جی۔ حکومت کو چاہیے ایسے اقدامات دیکھ بھال کر کرنے چاہیے۔ اگر میرا کیمرہ دکھا سکے تو یہ مین بورڈ ہے، سائن بورڈ ہے، اور 2.5 سے 3 سال ہو چکے ہیں یہاں پر جو ہے وہ جس طرح لکھا ہوا ہے GTS چوک، عبداللہ پور، اور ایک جانب ستیانہ روڈ لکھا ہوتا تھا، لیکن یہاں پر جو ہے وہ جتنے بھی حکام ہیں جو ان کو صحیح کرنے والے ہیں، جو ان کی مرمت کرنے والے ہیں، ان کی نظر نہیں پڑتی اس کے اوپر، اور جڑوں سے جو ہے وہ مکمل جو ہے وہ پولز اکھڑ چکے ہیں، اور یہی کہنا ہے شہریوں کا کہ ان کی مرمت کی جائے۔ جی فصیح ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں چنیوٹ کی سبزی منڈی میں خطرہ، ہائی وولٹیج تاریں لٹکنے لگی، انجمن تاجران سبزی منڈی سراپا احتجاج، شہری بھی پریشان، آرٹیوں نے متعلقہ حکام سے اس مسئلے پر ایکشن لینے کا مطالبہ کر دیا۔ تفصیلات کومیل حیدر سے جانیں گے۔ کومیل بتائیے۔ بالکل جی، یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن فلور ملوں کی کروڑوں روپے کی نادہندہ ہے۔ پچھلے 1 سال سے مسلم فلور مل کے پیسے نہیں دیے گئے، 50 لاکھ کے قریب۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ چنیوٹ کے اندر جو ہے وہ سبزی منڈی میں ہائی وولٹیج کی تاریں لٹکنے لگی، انجمن تاجران سبزی منڈی سراپا احتجاج، شہری بھی پریشان، آرٹیوں نے متعلقہ حکام سے مسئلے پر ایکشن لینے کا مطالبہ کر دیا۔ دوبارہ سے ہمیں کومیل نے جوائن کیا ہے، بتائیے گا کومیل۔ جی بالکل، سبزی منڈی میں سرز کے اوپر سے گزرتی ہوئی ہائی وولٹیج تاریں جو ہیں شہریوں کے لیے خطرہ بن گئی۔ آنے جانے والے شہریوں کو مشکلات کا سامنا، سبزی منڈی کے اندر موجود آڑھتیوں کا یہ کہنا ہے کہ ہائی وولٹیج تاریں وابڈہ حکام کی غفلت کی وجہ سے گزشتہ 1 سال سے اسی طرح ہیں۔ ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ صدر انجمن تاجران میرے ساتھ موجود ہیں سبزی منڈی۔ سر بتائیے کب سے یہ صورتحال ہے؟ یہ بھائی صورتحال کم از کم 6-7 سال پرانی ہے۔ بجلی کا نظام سارا دھرم بھرم ہے۔ جب کوئی گاڑی وغیرہ بیگ ہوتی ہے اور یہ تاریں ٹوٹ جاتی ہیں، ٹوٹ جانے کے بعد حادثے کا شکار کئی دفعہ ہو چکا ہے، بہت دن نقصان ہو چکا ہے۔ اس کے لیے میں نے اپلیکیشنیں بھی دی ہیں، ڈی جی پامرا بھی یہاں تشریف لے کے آئے تو ان سے بھی ریکویسٹ کی تھی، انہیں بھی درخواست دی، اپنے دفتر میں بھی درخواست دی ہے، فیسکو کو بھی درخواست دی، فیصل آباد تک ہم نے درخواست بازی کی ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا۔ یہ میرا خیال اس وقت میں عمل درآمد ہوگا جب کوئی جانی نقصان ہو جائے گا۔ اور وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے میری ریکویسٹ ہے کہ جیسے وہ کافی ایکٹیو ہیں اور کام بھی کر رہے ہیں، مہربانی کر کے ہمارے بھی یہ مسئلہ حل ہو جائے جس سے کوئی بڑا نقصان ہونے سے ہم بچ جائیں۔ اچھا، منڈی کے کچھ آڑھتی بھی موجود ہیں ہمارے ساتھ، کب سے یہ صورتحال ہے، کیا کہیں گے انتظامیہ کو؟ یہ تقریباً کافی عرصے سے ہے، یہ جانی نقصان کا باعث بن سکتا ہے، اس کے رد عمل پہ کنٹرول کیا جائے، کور کیا جائے، یہ جانی نقصان سے بھی بچت ہو سکتی ہے اس کے۔ جی بالکل، سبزی منڈی کے آڑھتیوں کو اور آنے جانے والے شہری۔ جی کومیل بہت شکریہ آپ کو۔ فیصل آباد کے الائڈ ہسپتال 1 میں 250 سی سی ٹی وی کیمرے نصب کرنے کا فیصلہ، سی سی ٹی وی کیمروں کو سیف سٹی پروجیکٹ سے منسلک کیا جائے گا۔ الائڈ ہسپتال 1 میں بھی سینٹرل کنٹرول روم بنایا جائے گا۔ تفصیلات عزادار حسین سے جانتے ہیں۔ جی عزادار۔ جی بالکل، الائڈ ہسپتال 1 کی تعمیر نو کے بعد اس کی سیکیورٹی کا نظام بہتر بنانے کے حوالے سے جو ہے فیصلہ کیا گیا ہے، اور ایسے میں سی سی ٹی وی کیمروں کی جو تعداد ہے اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ کتنے سی سی ٹی وی کیمرے جو ہے وہ یہاں پہ مزید نصب کیے جا رہے ہیں اور کس طرح سیکیورٹی کا نظام بہتر ہوگا، ہمارے ساتھ ایم ایس الائڈ ہسپتال 1 ڈاکٹر فہیم یوسف موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بتائیں کتنا اضافہ ہونے جا رہا ہے سی سی ٹی وی کیمروں کا؟ جی، الائڈ ہاسپٹل 1 جو ہے اس میں سیکیورٹی کے نظام کو مؤثر اور بہتر انداز سے چلانے کے لیے ہم نے اس کو بلاک میں ڈیوائیڈ کیا ہے۔ ایک او پی ڈی بلاک ہے، شعبہ بیرونی مریضاں، ایمرجنسیز بلاک ہیں اور انڈور بلاکس ہیں۔ ان تینوں بلاکس میں ہم تقریباً 250 کیمرے نصب کر رہے ہیں۔ ان کے لیے ہم نے ایک سینٹرل کنٹرول روم بنایا ہے جہاں پہ 24/7 ان کیمروں کی مانیٹرنگ ہوگی، اور کسی بھی قسم کے واقعہ کو بچانے کے لیے اور اس معاملے کو حل کرنے کے لیے ان تمام کیمروں کو جو فیصل آباد سٹی ہے سیف سٹی پروجیکٹ کے تحت اس کو منسلک کیا جا رہا ہے، تاکہ تمام ادارے جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ کوآرڈینیٹڈ ہوں
اور ایک سیکورٹی کا مربوط نظام جو ہے وہ عوام کو ملے تاکہ ان کے لیے کوئی پریشانی کا باعث نہ ہو۔ اچھا، کس قسم کے یہاں پہ واقعات جو ہیں وہ رونما ہوتے رہتے ہیں جس سے متعلق آپ کو درخواستیں وغیرہ آتی ہیں، کمپلین وغیرہ آتی ہیں، تو سمجھتے ہیں کہ سی سی ٹی وی کیمروں کی تعداد میں اضافے کے باعث یا سینٹرل کنٹرول روم بننے سے یا پھر سیف سٹی پروجیکٹ سے منسلک ہونے سے ان کے اوپر جو قابو پایا جاتا ہے؟ دیکھیں، الائٹ ہسپتال ایک بہت بڑا ہاسپٹل ہے جہاں پہ روزانہ کی بنیاد پر بہت زیادہ مریض اور اٹینڈنٹس آتے ہیں، تو یہاں پر جب رش ہوتا ہے تو کچھ لوگ آپس میں بھی ان کا جھگڑا ہو جاتا ہے، کچھ لوگ جو باہر سے تخریب کار لوگ ہوتے ہیں جیسے کہ کسی کا موبائل کا کوئی حادثہ ہو گیا یا اس قسم کا کوئی اور انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو اس کو مانیٹرنگ کے لیے اور اس معاملے کو فوری طور پر حل کرنے کے لیے سینٹرل کنٹرول روم بنایا جا رہا ہے اور کیمروں کی تعداد بھی بڑھائی جا رہی ہے تاکہ لوگوں کو کسی قسم کی مشکل سے بچایا جا سکے۔ عزادار ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصلہ آباد میں ایم اے ٹیکسٹائل کی جانب سے ٹیکس فراڈ کا معاملہ، ایف بی آر کی جانب سے ایم اے ٹیکسٹائل کو بلیک لسٹ کر دیا گیا۔ تفصیلات کیا ہیں عمیر عصمت سے جانتے ہیں۔ عمیر بتائیے گا۔ جی، فیصل آباد ریجنل ٹیکس دفتر میں رجسٹرڈ ایم اے ٹیکسٹائل نامی کمپنی کی جانب سے جعلی سیلز ٹیکس انوائسز کے ذریعے قومی خزانے کو بھاری نقصان پہنچانے کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ ایف بی آر حکام کے مطابق اس حوالے سے ایم اے ٹیکسٹائل نامی جو کمپنی تھی اس کی جانب سے کاروبار کا بوگس ریکارڈ تیار کیا گیا اور پھر اسی بوگس ریکارڈ کی مد میں جعلی سیلز ٹیکس انوائسز جاری کی گئیں اور پھر جو تھا اس پر ریفنڈز ایڈجسٹمنٹ کلیم کی گئی اور اس کے ذریعے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا۔ کروڑوں روپے قومی خزانے کو نقصان پہنچا۔ ایف بی آر حکام کے مطابق اس حوالے سے ایم اے ٹیکسٹائل نامی کمپنی۔ جی عمیر، بہت شکریہ۔ نیٹ میٹرنگ کا بڑھتا رجحان، نیٹ میٹرنگ کا آسان طریقہ کار کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ فروری کے آخر تک نیٹ میٹرنگ سے متعلق منصوبہ بندی کی جائے گی۔ تفصیلات کیا ہیں اویس علی سے جانتے ہیں۔ اویس بتائیے گا۔ جی بالکل، نیٹ میٹرنگ کا بڑھتا ہوا رجحان، اسی حوالے سے نیٹ میٹرنگ کا عمل جو ہے وہ آسان بنانے کے حوالے سے فیصل کوارٹر کی جانب سے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے تاکہ وہ صارفین جن کی جانب سے سولر سسٹم لگا کر نیٹ میٹرنگ کی جو ہے وہ خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے ان صارفین کو سہولت فراہم کی جا سکے اور نیٹ میٹرنگ کے طریقہ کار کو آسان بنایا جا سکے۔ کمیٹی جو ہے وہ فروری کے آخر تک تمام تر جو تجاویز ہیں وہ فیصل کوارٹر کو پیش کریں گی کہ کس طرح سے نیٹ میٹرنگ کا جو طریقہ کار ہے اس کو آسان بنایا جائے گا اور سولر سسٹم لگا کر فیسکو سے گرین میٹر لگانے کے جو خواہش مند صارفین ہیں ان کو کس طرح سے سہولت فراہم کی جائے گی۔ نیٹ میٹرنگ کے لیے صارفین کو سب ڈویژن دفاتر کے چکر لگانا پڑتے ہیں اور ایک ڈیڑھ ماہ جو ہے وہ لگ جاتا ہے مگر گرین میٹر صارفین کو نہیں ملتا اور بہت سے فیسکو کے شعبہ جات۔ جی اویس، بہت شکریہ آپ کا۔ اور یہ آپ کو بتاؤ مرگی کے بارے میں آگاہی کا عالمی دن آج منایا گیا۔ ڈی ایچ کیو اسپتال جنگ میں 1 سال کے دوران 1000 سے زائد مریض رپورٹ ہوئے۔ اسی پر مزید بات کریں گے وسیم مزید سے۔ جی وسیم۔ جی بالکل، آج مرگی کی مرض کے بارے میں آگاہی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں بھی مریضوں کو آگاہی دی گئی۔ 1 سال میں جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں 1000 سے زائد مریضوں نے مرگی کے مرض میں مبتلا ہو کر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا رخ کیا۔ میرے ساتھ ڈاکٹر غلام شبیر ملک صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا کیا وجوہات سمجھتے ہیں اس کی اور بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ السلام علیکم۔ مرگی عام طور پہ 2 طرح کی ہے، ایک پرائمری ایپیلیپسی ہے، ایپیلیپسی یعنی مرگی، ایک سیکنڈری۔ پرائمری ہے کہ جس میں ہمارے پاس کوئی بظاہر وجہ نہیں ہے، برین کا کوئی بھی حصہ ہائپر ایکٹیویٹ ہو کر اپنی علامتیں جسم پہ مسلز کے ہلنے کی صورت میں دینا شروع کر دے گا، یا سیکنڈری ہوگی کہ دماغ کی کوئی چوٹ لگی یا دماغ کے کوئی آپریشن ہوا، کوئی گلٹی رسولی خدا نخواستہ نکل آئی، اس کی وجہ سے دماغ کا حصہ متاثر ہوا اور وہ جھٹکوں، دوروں کا اور ایپیلیپسی کا باعث بنا۔ تو ایپیلیپسی قابل علاج مرض ہے۔ ایک چیز اس میں سمجھنا ضروری ہے کہ یہ کنٹرول ہوتی ہے، جڑ سے ختم ہونا بیشتر کیسز میں مشکل ہے۔ دوائی کے ساتھ بڑی اچھی مرگی کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ کنٹرول ہوگی تو دماغ بچا رہے گا، دماغ متاثر نہیں ہوگا، ہر دورے کے ساتھ
دماغ کو آکسیجن کی سپلائی کم ہوتی ہے جس سے دماغ سکڑتا ہے. اس کو ہم بچ سکتے ہیں کہ دوائی کی ریگولیرٹی کے ساتھ اور باقاعدگی سے نیورو فزیشین سے چیک اپ کے ساتھ, جو کہ ہم جہاں پہ نیورولوجی او پی ڈی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں اسٹیبلش کر چکے ہیں. نیورو کا وارڈ بھی اسٹیبلش ہونے جا رہا ہے انتظامیہ کے تعاون سے. تو کوئی بھی ایسا مرض آپ کے عزیزوں میں, آپ کے رشتہ داروں میں, دوستوں میں, محلے میں کوئی بھی ایسا مریض جس کو مرگی ہے, دورے پڑتے ہیں, تو خدا را اس کو کسی بھی ٹونے ٹوٹکے سے علاج کرنے کے بجائے ہمارے پاس تشریف لائیے, انشاءاللہ اس کی مرگی کنٹرول ہو جائے گی. جی وسیم, بہت شکریہ آپ کا.